वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में हमने बात करनी है हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस से निकलने वाले दो बेहतरीन नताइज पर। नताइज मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि कुछ मामलात ऐसे थे जो कि कशीदा थे और उनको बेहतर करने में खासी मदद मिली इस कॉन्फ्रेंस में। उसमें सबसे पहले तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कम्प्रिहेंसिव डायलॉग का आगाज़, वो डायलॉग जो पहले कॉम्पोजिट था उसको कम्प्रिहेंसिव कर दिया गया और ये अयादा किया गया दोनों ममालिक की लीडरशिप की तरफ से कि तमाम तर मामलात पर बात की जाएगी। यानी पाकिस्तान का जो एक बड़ा इख्तलाफ था इस कॉम्पोजिट डायलॉग से वो ये था कि मसला कश्मीर को उससे बाहर रखा गया है और अब इस डायलॉग में कश्मीर का मसला भी शामिल होगा बाकी तमाम मामलात के साथ। दूसरी जो बड़ा ब्रेक थ्रू कहना चाहिए है इस कॉन्फ्रेंस के नतीजे में, वो था पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के लीडर्स की मुलाकात जो कि इस्लामाबाद में हुई। सदर अशरफ गनी तशरीफ़ लाए, हालांकि उनके मुल्क में खासी मुखालफत थी उनके इस दौरे पर, लेकिन वो फिर भी इस्लामाबाद गए। वहाँ जाके उन्होंने पाकिस्तानी लीडरशिप से जनाब नवाज़ शरीफ साहब से भी मुलाकात की और पाकिस्तान, अमेरिका, चाइना और अफ़गानिस्तान ने ये तय किया कि मुज़ाकरात का वो अमल जो रुक गया था उसे दोबारा शुरू किया जाए। हालांकि तालिबान का कोई नुमाइंदा इस फैसले के दौरान वहाँ मौजूद नहीं था, लेकिन जैसे कि एक्सपेक्ट किया जाता है कि पाकिस्तान अपना असर व रसूख तालिबान पर इस्तेमाल करेगा, तो पाकिस्तान से दोबारा यही तवक्कुआत हैं कि पाकिस्तान तालिबान पर अपना असर व रसूख इस्तेमाल करके इस टूटे हुए मुज़ाकरात के सिलसिले को दोबारा वहीं से शुरू करने की कोशिश करेगा। पहले बात करेंगे कुछ पाकिस्तान और भारत से मुतल्लिक मामलात पर कि अब इसका फ्यूचर क्या होगा। क्या हम ये सोच सकते हैं कि ये कोई देरपा नताइज देने में कारामद होगा ये सिलसिला जो कि अब शुरू होने जा रहा है। हमारे साथ प्रोग्राम में न्यूयॉर्क से शामिल हैं हमारे साथ रज़ा रूमी साहब। रज़ा रूमी, थैंक यू वेरी मच। हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, दिफाई और खारजा मामलात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं जनाब हसन अस्करी रिजवी साहब, और यहाँ स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वॉइस ऑफ अमेरिका की अफ़गान सर्विस से मुंसलिक हमारे साथी इब्राहिम नसर साहब। थैंक यू वेरी मच ऑल। रज़ा, पहले आपसे बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। जब हम देखते हैं कि भारत और पाकिस्तान के मामलात कशीदा होते हैं तो यहाँ अमेरिका में उसकी बड़ी गूंज होती है। अमेरिकी इंतज़ामिया में भी उसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठाए जाते हैं और बार बार ये बयानात दिए जाते हैं कि भारत और पाकिस्तान को अपने मामलात हल करने के लिए बातचीत के सिलसिले को शुरू करना चाहिए। अमेरिका और भारत के ताल्लुकात दिन ब दिन मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे हैं, करीबी होते जा रहे हैं। पाकिस्तान अमेरिका का एक बहुत ही निहायत नॉन नेटो एलाय है। यहाँ से बैठकर जब हम इस सारे सिलसिले को देखते हैं, पाकिस्तान और भारत के ताल्लुक को देखते हैं, तो क्या वो चीज़ें हैं जो कि ज़रा अलार्मिंग होती हैं हमारे लिए? देखिए, अलार्मिंग तो यूँ है कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की कशीदगी जो है वो बरकरार रहती है और अगर वो मज़ीद तनाव में बदल जाती है तो ये एक बहुत बड़ा ख़तरा है आलमी सलामती के लिए। और अमेरिका का जो सबसे बड़ा लॉन्ग टर्म गोल है इस रीजन में वो ये है कि न्यूक्लियर कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको मैनेज्ड फॉर्म में रखा जाए, क्योंकि आपने देखा है कि ये दोनों रियासतें जो हैं ये इनके पास जौहरी हथियार भी हैं और ये जब से मोदी साहब की हुकूमत आई हिंदुस्तान में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के जो आपस में डायलॉग है वो बिल्कुल रुक चुका था और कशीदगी जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर छट गई थी। तो अमेरिका का ये व्यू होता है कि किसी तरह से इन दोनों जो है रियासतों की बातचीत जारी रहे, मगर शॉर्ट टर्म में जाहिर बात है अफगानिस्तान के हवाले से भी ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान किसी लेवल की एक अंडरस्टैंडिंग या कॉमन फ्रेमवर्क वजूद में आ जाए, क्योंकि पाकिस्तान का जो अफगानिस्तान पॉलिसी है वो उसका सबसे बड़ा कैलकुलेशन जो है वो यही है कि वहाँ पर अफगानिस्तान में हिंदुस्तान का असर और रसूख जो है वो एक हद तक रहे और वो ज़्यादा ना बढ़े, क्योंकि उससे पाकिस्तान की अपनी सलामती का को खतरा समझा जाता है।
ابراہیم نصر صاحب، پاکستان اور بھارت کے تعلقات کس طرح سے ریفلیکٹ کرتے ہیں افغانستان پر اس سچویشن میں، جب افغانستان میں انٹرنیشنل فورسز کی تعداد میں مسلسل کمی آ رہی ہے، حملوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے؟ طالبان نے ریسنٹلی قندھار میں ایک بڑا حملہ کیا ہے، 50 ہلاکتیں ہوئی ہیں، 100 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے ہیں، تقریباً 100 کے قریب بزنسز ہیں وہاں کے لوکلز کے جو کہ تباہ ہو گئے۔ کیسے ریفلیکٹ کرتا ہے پاکستان اور بھارت کا اچھا تعلق افغانستان پر؟ پاکستان کی اسٹریٹجک ڈیپتھ پالیسی جو ہے وہ تو ہر ایک کو معلوم ہے، اس میں کافی زیادہ بحث ہوئی ہے۔ یعنی یہ تینوں ملک جو ہے نا، پاکستان، افغانستان اور انڈیا، انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ اس میں جتنی بھی یعنی اگر بزنس کے لحاظ سے دیکھیں، اگر فوجی نظر سے دیکھیں، تو اسٹریٹجیکلی یعنی افغانستان دونوں ملکوں کے لیے، پاکستان کے لیے بالخصوص بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ طالبان کے گرنے کے بعد کی جو حکومت تھی، اس کے گرنے کے بعد انڈیا کا اثر رسوخ صاف ظاہر ہے کہ افغانستان میں زیادہ ہوا اور پاکستان کا کم ہوا۔ پاکستان کی یعنی ایک یہی ڈیمانڈ تھا کہ پاکستان کا جو اثر رسوخ ہے وہ یا تو اتنا ہی ہو جتنا انڈیا کا ہے، یا پھر اس سے بھی زیادہ ہو، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ نیبر ہے افغانستان کا۔ تو اس چیز کو جو کشیدہ سچویشن تھی پاکستان اور انڈیا کی، وہ کافی حد تک افغانستان کی جو اندرونی صورتحال ہے اس پہ مؤثر ہوئی ہے، اس پہ امپیکٹ کر رہی ہے اس سچویشن کو۔ تو ابھی جو سچویشن ایمرج ہو رہی ہے، اس میں دیکھتے ہیں کہ پاکستان نے افغانستان کے پیس نیگوشیشنز کے لیے یہ شرط رکھا تھا کہ کشمیر کو بھی لایا جائے درمیان میں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ انڈیا جو ہے نا، انڈیا کا جو یعنی جو یہ تکون ہے دونوں ملکوں کا، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے افغانستان کے لیے۔ تو افغانستان بھی کوشش کرے کہ دونوں کے درمیان کس طرح بیلنس رکھے۔ قرضے کے حکومت کے دوران قرضے نے کافی دورے کے پاکستان کے اور انڈیا کی طرف ان کا جھکاؤ تھوڑا سا زیادہ تھا اور پاکستان کو اس پہ اختلاف رہا۔ جو پریزیڈنٹ غنی ہے وہ بار بار پاکستان کو یہی یعنی گارنٹی دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان ول ناٹ بی پلئنگ ان اینی باڈیز ہینڈز، وی ول بی اسٹیئنگ نیوٹرل۔ تو یہی چیز ہے جو میرے خیال میں ابھی جو نیگوشیشنز ہو رہی ہے اس چیز میں بھی داخل ہوئی ہے۔ اگر یہی چیز آگے بڑھتی ہے کہ ہندوستان جو ہے نا اسی چیز پہ راضی ہوتا ہے کہ وہ یعنی کسی ایک قسم کی گارنٹی دیتا ہے پاکستان کو کہ دے آر ناٹ انٹرسٹڈ ان یوزنگ افغانستان فار دیئر اسٹریٹجک نیڈس، اور تو میرے خیال میں کافی امیدیں رکھی جا سکتی ہیں ابھی جو پیس نیگوشیشنز ہے یہ کافی آگے بڑھ جائے۔ حسن عسکری صاحب، کیا یہ ملاقاتیں، یہ ایگریمنٹس اور اعلانات بھی پرانے اعلانات جیسے ہی ثابت ہوں گے، یعنی بس ہوا کے غبارے ہوں گے اور ایک دم سے سارے سلسلے رک جائیں گے؟ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سشما سوراج صاحبہ کے اسلام آباد پہنچنے سے قبل نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کی بھی ملاقات ہوئی تھی، جس میں پاکستان نے بلوچستان، فاٹا اور کراچی میں بھارتی انوالومنٹ کا ذکر وہاں بھی چھیڑا ہے۔ اب یہ سارے معاملے کے بعد آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ معاملات آگے اگر بڑھیں گے بھی تو اس کے لیے کیا شرائط ہوں گی؟ دیکھیے، ایک ٹریک تو ہے نا انڈیا پاکستان کے ریلیشنز کا، جس میں کہ ایک سٹیل میٹ تھا اتنے عرصے سے۔ اب یہ ہے کہ سٹیل میٹ کے جو ہے ختم ہونے کی جو پروبیبلٹی ہے وہ کافی ہائی ہو گئی ہے اس سشما سوراج کی جو ہے وزٹ پاکستان کی وجہ سے۔ لیکن اس میں بھی جو ہے پاکستان کے لیے بھی پاکستان کو بھی کچھ اقدامات کرنے ہیں، تب جا کے کہ یہ ڈائیلاگ پروسیس سٹارٹ ہوگا۔ تو اس وقت خواہش صرف یہی ہے کہ انڈیا پاکستان میں ٹینشن کم ہو، اور یہ ہے کہ گفتگو کی طرف وہ جائیں۔ کب گفتگو شروع ہوگی، کس طرح ہوگی، یہ ایشوز جو ہیں وہ بعد میں جو ہیں آئیں گے، لیکن فوری طور پہ یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ سمجھی جاتی ہے کہ انڈیا پاکستان نے ان ایشوز کو ڈسکس کرنا شروع کیا۔ جہاں تک انڈیا پاکستان کی رائیولری وہ افغانستان میں ہے، وہ اصل میں اگر انڈیا پاکستان کے تعلقات امپروو ہو جاتے ہیں، جو کہ ڈائیلاگ پروسیس سے ہو سکتے ہیں، تو پھر میرا خیال ہے یہ ٹینشن جو ہے قدرے کم ہو جاتی ہے، اور اس سے پھر سچویشن کو ہینڈل کرنا آسان ہو جائے گا۔ لیکن پرابلم یہی ہے کہ انڈیا پاکستان میں جو ہے ڈسٹرسٹ بڑی زور و شور سے موجود ہے، اور وہ اس کی ہسٹری ہے، اور اس کو اوور کم کرنے میں ابھی میرا خیال ہے ان کو ٹائم لگے گا۔ ٹاک سے صرف یہ ہے کہ وقتی فائدہ ہوا ہے، لائن آف کنٹرول پہ اسٹیبلٹی رہے گی، اور ایک دوسرے خلاف بیانات بند ہو جائیں گے،
لیکن یہ ہے کہ ڈائیلاگ جب شروع ہوگا تو اس کے بعد پتہ لگے گا کہ اس ڈائیلاگ کو کس سمت میں جانا ہوگا۔ اور کشمیر کے معاملے پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا صرف یہ جیسے اب مان تو لیا گیا ہے کہ کشمیر پر بھی بات ہوگی، کیونکہ پاکستان جب بھی بات کرنا چاہتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے باقی تمام مسائل کے مقابلے میں، اور بھارت یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو کم سے کم چھیڑا جائے جبکہ باقی چیزوں پر بات کی جائے۔ تو کیا آپ کیسے دیکھتے ہیں یہ پروسیس آگے چل پائے گا؟ دیکھیے، دونوں کی ترجیحات میں پریفرنسز میں فرق ہے۔ انڈیا کے ہاں اس وقت ترجیح ہے کاؤنٹر ٹیررزم یا ممبئی کا انسیڈنٹ۔ پاکستان کے ترجیحات میں کشمیر نمبر 1 ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا اب اسی پوائنٹ آف ویو سے گفتگو ہوگی، کیونکہ پاکستان یہ کہتا تھا کشمیر اینڈ ادر پرابلم، جبکہ انڈیا کہہ رہا تھا کہ پہلے آپ ٹیررزم کے ایشوز کو سیٹل کریں پھر کچھ ہوگا۔ اب لگتا یہ ہے کہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ ٹیررزم اینڈ ادر پرابلمز، پاکستان کہہ رہا ہے کشمیر اینڈ ادر پرابلمز، تو ایک بیسس تو نکل آتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمام ایشوز میں پروگریس ایکول ہوگی یا کشمیر کا مسئلہ ان قریب حل ہو جائے گا۔ اس کے فوری طور پہ تو کوئی ہمیں امکانات نظر نہیں آتے، لیکن اگر گفتگو بھی شروع ہو جاتی ہے تو اس سے بھی ٹینشن جو ہے وہ بڑی حد تک کم ہو جاتی ہے، اور جو بڑی طاقتیں ہیں، دوسرے ممالک ہیں، ان کا بنیادی نقطہ بھی یہی ہوتا ہے کہ انڈیا پاکستان بات کریں، ان میں ٹینشن کم ہو تاکہ کانفلکٹ جو ہے ان میں ایسکلیٹ نہ کرے، اور باقی جو حل کرنا ہے وہ تو انڈیا پاکستان کی اپنی مرضی پہ ہے کہ کیا وہ قابل قبول کوئی حل ان مسائل کا نکال سکتے ہیں۔ کشمیر کا مسئلہ تو سب سے اینڈ میں اگر کبھی حل ہوا سب سے اینڈ میں حل ہوگا، باقی دوسرے مسائل پہ امکانات ہو سکتے ہیں اگر سسٹینڈ گفتگو ہو جائے اور ٹیررزم کا مسئلہ بھی اس کے ساتھ ساتھ ایڈریس ہو جائے۔ رضا رومی، ٹیررزم کے مسئلے پر بات ہوگی، سسٹینیبل ایکشنز ریکوائرڈ ہیں پاکستان سے بھی اور بھارت سے بھی، لیکن ایک اور معاملہ جو کہ پاکستان کے لیے خاص طور پر کافی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے وہ ہے ٹیکنگ بینیفٹ آف انڈیاز ایمرجنگ اکانومی۔ آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کس طرح سے اس معاملے میں آگے بڑھ کر اس اکانومی کا شیئر لے سکتا ہے، اس خطے کی اکانومی کا شیئر لے سکتا ہے اگر بھارت کے ساتھ تمام معاملات پر بات چیت ہو جائے؟ دیکھیے، یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اس میں تو جو ہے آپ کو سارے معاملات کو ابھی فی الحال حل کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ تجارت جو ہے وہ تو پاکستان میں اس کے اوپر بہت بات کی گئی ہے، بہت ساری اس پہ اسٹڈیز بھی ہوئی ہیں، اور جو ہمارے وزیر اعظم ہیں پاکستان کے وہ خود خواہاں ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ ٹریڈ کا رستہ کھولا جائے، اور جو ایم ایف این موسٹ فیورٹ نیشن اسٹیٹس تھا اس کی بھی ایک نئی شکل میں وہ این ڈی ایم اے کے نام سے نان ڈسکریمنیٹری ایکسس جو ہے وہ اس کا مسودہ بھی تیار پڑا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں جب تک سول ملٹری کنسنسس ہوگا اس معاملے کے اوپر اس وقت یہ ٹریڈ کھلے گا۔ ٹریڈ کی جو ہے یہ تو سب سے اہم بات ہے کہ پاکستان کو ہندوستان کی رائزنگ اکانومی اور اس کی جو فائدہ اٹھانا چاہیے، اور بلکہ بہت سے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر تجارت بڑھے گی اور ٹریڈ ریلیشنز بڑھیں گے تو باقی مسائل کے حل میں بھی قدر آسانی ہوگی۔ اور دوسری جو اہم اس میں بات ہے وہ جیسے کہ عسکری صاحب نے کہا کہ یہ کانفلکٹ جو ہے یہ ایسکلیٹ نہ ہو، اور ٹریڈ جو ہے وہ بھی انشور کرتا ہے کہ جب دونوں جانب بزنس لابیز کی آپس میں انگیجمنٹ ہوتی ہے تو پھر کانفلکٹ جو ہے اس کو مینیجڈ ہی رکھا جاتا ہے، اس کو حد سے آگے نہیں بڑھایا جاتا۔ اس لیے یہ اب بہت ضروری ہے کہ اس معاملے پر پیش رفت کی جائے، کیونکہ یہ 2 سال سے معاملہ رکا ہوا ہے۔ میاں نواز شریف نے تو اپنی الیکشن کی کیمپین کے دوران جو ہے ہندوستان کے ساتھ ٹریڈ کا باقاعدہ اپنا پروگرام پیش کیا تھا، ان کو ووٹ بھی ملے معاشی بہتری کے پلیٹ فارم پر، مگر وہ 2 سال سے کچھ کر نہیں پائے۔ رائٹ، ابراہیم صاحب ذرا افغانستان کی طرف آتے ہیں۔ پاکستان انڈیا تعلقات کا افغانستان پر ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ریفلیکشن تو ہوگا، لیکن افغانستان کے اندر بھی کچھ مسائل ہیں جو کہ شاید پریزیڈنٹ غنی کے لیے ایک مسئلہ ہیں، جیسے کہ ابھی انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ کا ریزگنیشن اور اتنی بڑی
पब्लिक स्टेटमेंट भी दी आके इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबरा रहमतुल्लाह नबील ने, और फेसबुक के स्टेटस में लिखा कि वो रेड कार्पेट जिस पे प्रेसिडेंट गनी चले हैं, वो रेड कार्पेट उस खून से बना है जो कि कंधार में बहाया गया है। और एक ये भी बहुत ही पुख्ता राय पाई जाती है कि रहमतुल्लाह नबील सदर कारज़ाई के आदमी थे और उन्हीं की पॉलिसीज़ को आगे चला रहे थे। तो क्या अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट को ख़ुद भी अभी ये फ़ैसला करना है कि क्या वो तालिबान से मुज़ाकरात करेंगे या नहीं करेंगे, और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात किस जगह तक पहुँचेंगे, कहाँ तक रहेंगे, पीछे जाएंगे या आगे जाएंगे? मेरा नहीं ख्याल कि अफ़गानिस्तान में कोई ऐसी फ़रीक है जो तालिबान के साथ मुज़ाकरात नहीं चाहती। अफ़गानिस्तान के लिए सबसे बड़ा मसला जो है वो अभी ऑनगोइंग वॉर है, तो सारे लोग यानी वार से तंग आ चुके हैं, वो लड़ाई झगड़ा जो ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन तालिबान के साथ जितने भी कॉन्टेक्ट्स हैं उनका कोई रिज़ल्ट नहीं आया। अफ़गानिस्तान में ऐसे लोगों की कमी नहीं है, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो कि ये बिलीव करते हैं कि पाकिस्तान का काफ़ी ज़्यादा असर रसूख है तालिबान पे। तालिबान के साथ अगर निगोशिएशंस आगे नहीं बढ़ रहे तो उसमें पाकिस्तान का डायरेक्ट हाथ है। तो इस चीज़ के लिए कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने प्रेसिडेंट गनी पे से कहा था कि पाकिस्तान पे पहले ये शर्त रखी जाए कि वो तालिबान से मनवाएं कि पहले सीज़ फायर हो अफ़गानिस्तान में, ख़ासकर ऐसी सिचुएशन में जब प्रेसिडेंट गनी इस्लामाबाद में थे, वहाँ काबुल कंधार में बहुत बड़ा अटैक हुआ, और आज भी हम जब अभी भी बात कर रहे हैं तो काबुल में एक गेस्ट हाउस पे अटैक जारी था जब मैं आ रहा था इधर। तो इस सिचुएशन में काफ़ी लोग इस चीज़ के मुखालिफ थे कि प्रेसिडेंट गनी जाए बग़ैर किसी कंडीशन के, इसी तरह कांटेक्ट करे तालिबान से जिस तरह पहले था, उसका कोई रिज़ल्ट नहीं हो तो पहले सीज़ फायर हो, पाकिस्तान पे एक कंडीशन रखी जाए। तो मैं कहता हूँ कि कुछ लोग यानी हार्ड लाइनर कह सकते हैं, इस चीज़ पे बहुत टफ स्टैंड ले रहे हैं, जिस तरह पाकिस्तान में कुछ लोग हैं इंटेलिजेंस और मिलिट्री में, इसी तरह अफ़गानिस्तान में भी है। लेकिन अफ़गानिस्तान की अगर कंपेयर करें पाकिस्तान से तो इंटेलिजेंस और मिलिट्री इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है सिविलियन गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जितनी पाकिस्तान में है। तो आते ही उसने अपने इंटेलिजेंस चीफ से कहा अगर आप पॉलिसी से मुतफिक नहीं है गवर्नमेंट के तो आप रिज़ाइन करें। तो सिविलियन गवर्नमेंट ने अपने जो इंटेलिजेंस चीफ था उसको मजबूर किया कि वो रिज़ाइन करे और उसको तब्दील किया। पाकिस्तान में कुछ मुश्किल होगा अगर इसी तरह, तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में अफ़गानिस्तान फिर भी जो अभी मुज़ाकरात हुए इस्लामाबाद में, और आज प्रेसिडेंट गनी ने कहा कि चंद हफ्तों में तालिबान के साथ निगोशिएशंस फिर रिज्यूम हो जाएंगे, तो आगे मेरे ख्याल में बात बढ़ेगी। अपोजिशन जो हो रही थी या हो रही है वो इतना इफेक्टिव नहीं होगा कि अफ़गानिस्तान को जो अभी इन्होंने पीस प्रोसेस के लिए एक और कदम उठाया उसको रोक ले। आप समझते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो दो धड़े हैं, एक प्रो मुज़ाकरात और एक एंटी मुज़ाकरात, तालिबान के अंदर जो दो धड़े हैं, उससे भी कोई फ़र्क पड़ सकता है इस प्रोसेस पे, या कि मुल्ला मंसूर अब इतनी पावर ले चुके हैं कि उन्हीं का फ़ैसला हतमी फ़ैसला होगा? अभी तक ये इमर्ज नहीं होता जो अफ़गान तालिबान है उसमें कि कौन सा फ़रीक जो है वो मुज़ाकरात चाहता है, कौन सा नहीं चाहता। अब लार्जर जो फ़रीक अरब मुल्ला उमर के जो जानशीन अपने आप को कहते हैं मुल्ला अख्तर मंसूर है, तो मुल्ला अख्तर मंसूर के जो कमांड है उसके तहत जो अफ़गानिस्तान में लड़ाई हो रही है, तो लोग समझते हैं कि वही जो है वो पीस निगोशिएशंस के लिए तैयार है, लेकिन अभी वही तो इंटेंसिफाई कर रहा है। अभी जो लड़ाई जो जारी है उसी के कमांड के नीचे हो रही है। दूसरी तरफ जो दूसरा ग्रुप है अभी तक तो उसका पता भी नहीं है, ये तो सारी चीज़ें ऐसी सीक्रेट हैं। तो दोनों ग्रुप समझा ही जाता है कि क्वेटा में बैठे हैं, तो वहाँ से अभी तक वो अपनी पावर स्ट्रगल में मसरूफ़ है। मेरे ख्याल में दोनों ग्रुप ये दिखाना चाहते हैं कि दे आर स्ट्रॉन्गर देन ईच अदर, तो उसी के लिए अफ़गानिस्तान में वो लड़ाई कर रहे हैं। जब एक फरीक जो है वो डोमिनेट हो जाएगा तब वो डिसाइड करेंगे कि वो पीस निगोशिएशन चाहते हैं या नहीं चाहते। लेकिन फिर भी जिस तरह मैंने पहले कहा अफ़गान जिस तरह बिलीव करें तो पाकिस्तान का काफ़ी ज़्यादा इसमें हाथ होगा। पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है तालिबान पे, अगर वो मजबूर करना चाहे तो मेरा नहीं ख्याल कि वो रेजिस्ट कर सकेंगे पाकिस्तान के अंदर रहते हुए वो कहें कि हम पीस निगोशिएशंस नहीं करेंगे। हसन अस्करी साहब, पाकिस्तान का कितना इन्फ्लुएंस है नई लीडरशिप पे और ख़ास तौर पर मुल्ला अख्तर मंसूर पर, और क्या अफ़गानिस्तान का ये मुतालबा दुरुस्त है कि अगर पाकिस्तान इस मामले में संजीदा है तो कोयटा से तालिबान की लीडरशिप की पनाहगाहों को ख़त्म किया जाए? देखिए, ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड मामला है क्योंकि जो तालिबान से नेगोशिएशन का मसला है अफगान तालिबान से, उसमें एक तो अफगान तालिबान के अंदर डिवीज़न मौजूद है जिसका अभी तज़किरा हुआ है। दूसरा ये है कि काबुल गवर्नमेंट के अंदर भी ऐसे लोग मौजूद हैं
जो तालिबान से गुफ्तगू के इतने हक में नहीं हैं, वो ये समझते हैं कि इनसे हम क्या चीज़ ऑफर कर सकते हैं। और दूसरी तरफ पाकिस्तान का कितना इन्फ्लुएंस है ये बड़ा मुश्किल है डिटरमिन करना, क्योंकि अगर इस किस्म के ग्रुप्स पे पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस होता मुकम्मल तौर पे, तो मेरा ख्याल है कि वो मामले बहुत आसानी से हो जाते। फिर इतना आसान भी नहीं है इन अफगानियों को, जो तालिबान अफगानी हैं, इनको निकालने का, क्योंकि इनके कनेक्शंस, इनके लिंकेजेस बढ़ते हैं महाजरीन तक, क्योंकि पाकिस्तान में महाजरीन भी आबाद है, लिंकेजेस उन तक भी जाते हैं। फिर पश्तून पॉपुलेशन भी अच्छी खासी है, जिसमें तमाम के तमाम लोग काबुल गवर्नमेंट से हमदर्दी नहीं रखते। तो पाकिस्तान अगर इनके खिलाफ डंडा उठा के इनको निकालता है तो फिर एक अंदरूनी प्रॉब्लम भी इसमें होती है, और ऐसा करने से मामला हल नहीं होगा। इसमें 2-3 चीज़ों की ज़रूरत है। एक तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान को कोऑपरेट करना पड़ेगा बॉर्डर मैनेजमेंट में, बॉर्डर कंट्रोल में, क्योंकि जो मूवमेंट है वो 2 तरफा है। अब प्रॉब्लम ये है कि काबुल सिर्फ बात करता है पाकिस्तान से अफगानिस्तान की, पाकिस्तान वाले बात करते हैं अफगानिस्तान से पाकिस्तान की, दोनों ये बात ओपनली नहीं करते कि मूवमेंट पाकिस्तान से अफगानिस्तान में लोग जाते हैं, बिल्कुल तालिबान जाते हैं अफगानिस्तान में, गड़बड़ करते हैं वहाँ। इसी तरह अफगानिस्तान में भी पाकिस्तानी तालिबान जो है वो मौजूद हैं। तो अगर एक तो बॉर्डर पे अगर ये कोऑपरेशन बढ़ा दें तो कम से कम ये अंदाज़ा, कम से कम ये मूवमेंट है ये कम हो जाएगी, शायद ख़त्म तो ना हो सके। उसके बाद फिर पाकिस्तान के लिए ज़्यादा आसान हो जाता है कि वो इन पे प्रेशर जो है वो बिल्ड करे, क्योंकि होता ये है कि पाकिस्तान प्रेशर बिल्ड करता है तो ये क्रॉस ओवर करके अफगानिस्तान निकल जाते हैं, फिर वहाँ से वापस पाकिस्तान आ जाते हैं। तो मेरा ख्याल है जब तक ये डिस्ट्रस्ट नहीं ख़त्म होता अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में, क्योंकि अफगानिस्तान में काबुल में ये समझा जाता है कि ये जो अफगान तालिबान पाकिस्तान में है ये टोटल कंट्रोल में है पाकिस्तान के, अगर पाकिस्तान चाहे तो ये बिल्कुल काबुल गवर्नमेंट से एग्रीमेंट कर लेंगे। दूसरी तरफ ये परसेप्शन आपको पाकिस्तान में नहीं मिलता, क्योंकि आप हुकूमत को छोड़ दीजिए, पाकिस्तान के ISI को छोड़ दीजिए, लेकिन जो इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स भी हैं वो भी ये समझते हैं कि पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है और है भी नहीं, किस वक्त इन्फ्लुएंस इनका काम करेगा, किस वक्त नहीं करेगा, और इनको यहाँ निकालने से मसला हल नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान इनको अगर एक्शन भी ले तो अंदरूनी मुखालफत के बावजूद मसला फिर वही रहेगा। असल ज़रूरत यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो डिस्ट्रस्ट है वो कम हो, दोनों ये रिकग्नाइज करें कि डिफरेंसेस के बावजूद दोनों के पास चॉइस नहीं है। पाकिस्तान के पास चॉइस नहीं है अफगानिस्तान के अलावा, और अफगानिस्तान वालों के लिए चॉइस नहीं है पाकिस्तान के अलावा। तो अगर ये एहसास हो जाए तो फिर मेरा ख्याल है अफगान तालिबान को डील करना जो पाकिस्तान में मौजूद है वो ज़्यादा आसान है। फिर एक और है, पाकिस्तान का एक और ऑब्सेशन है, वो इंडिया है। तो इस सिलसिले में अगर थोड़ी सी अकोमोडेशन अफगानिस्तान शो करता है तो फिर मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान वाले मजबूर हो जाएंगे कि कम से कम पब्लिक के लेवल पे कि वो अफगानिस्तान को अकोमोडेट करें, क्योंकि वैसे तो सिंपैथी अफगानिस्तान के लिए, सपोर्ट अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो इस्लामिक पार्टीज हैं वो तालिबान से हमदर्दी रखती हैं। तो इसके भी एक प्रॉब्लम है कि सोसाइटल लेवल पे अफगान तालिबान में सपोर्ट के लिए सपोर्ट मौजूद है, जो कि थ्रू ये जो रिलीजियस पार्टीज जो हैं पाकिस्तान की। रज़ा रूमी साहब, जैसे अभी हसन अस्करी साहब ने कहा है कि रिलीजियस पार्टीज़ के अंदर अफ़गान तालिबान के लिए सपोर्ट मौजूद है, अमेरिका अफ़गानिस्तान से जल्द अज जल्द इस मामले को निपटा कर बाहर निकलना चाहता है कि इस जंग का पुरअमन हल निकल आए, पावर शेयरिंग का कोई फार्मूला बने तालिबान और करंट अफ़गान गवर्नमेंट के दरमियान, अफ़गान पॉलिटिकल सिस्टम में उन्हें शामिल किया जाए। अमेरिका के लिए एक और बड़ा चैलेंज जो कि शाम और इराक में खड़ा हो चुका है, अमेरिका की तवज्जो अब उस पर है। अमेरिका दाइश के मुकाबले पर अपनी तमाम तर तवानाई सर्फ करना चाहता है। क्या देखते हैं आप, कैसे ये मामला हल हो पाता नज़र आता है, और अमेरिका कितना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करेगा इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ऊपर इस मामले को जल्द अज जल्द हल करने के लिए? देखिए, जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है वो तो अब इस मामले के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस और असर जो है वो काफ़ी देर से जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। और एक नया फैक्टर जो अब इस पूरी कैलकुलेशन में आ गया वो ये है कि चीन जो है वो भी
اس خطے میں یہ چاہتا ہے کہ یہ افغانستان کا مسئلہ حل ہو اور کوئی افغان طالبان اور افغان حکومت کے درمیان کسی طرح کی کوئی ڈیل یا انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ آئے، اور امریکہ چین کی ان اقدامات کی حمایت بھی کر رہا ہے کیونکہ چین کے پاس وہ لیوریج ہے پاکستان کے اوپر، خصوصاً پاکستان آرمی کے اوپر، جو کہ اس سلسلے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ مگر دیکھیے یہ معاملہ جو ہے نا یہ بہت پیچیدہ ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا طالبان جو ہیں وہ افغان آئین یا افغان جو قوانین ہیں وہ کس حد تک ان کو تسلیم کریں گے، اور دوسرا اہم جو اس میں ایشو ہے وہ یہ ہے کہ افغان حکومت اور افغانستان کے اندر کس حد تک مختلف جو دھڑے اور مختلف حکومت کے اندر بھی اور ان کی سیاسی جو منظرنامہ ہے اس کے اندر جو ایکٹرز ہیں وہ کس حد تک ایک پیج پر ہیں، کیونکہ یہ جو آپ نے ابھی استعفے کی بات کی انٹیلیجنس چیف کے، اور اس طرح کے بہت سے خیالات افغانستان میں پائے جاتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان افغانستان کے تمام مسائل کی جڑ ہے، اور اشرف غنی جو ہیں وہ پاکستان کو انوالو کر کے اچھا نہیں کر رہے۔ تو یہ اس طرح کی جو افغانستان کے اندر بھی ایک بہت زیادہ ٹینشن ہے وہ بھی مددگار ثابت نہیں ہوگی۔ لیکن اب چونکہ جو اس میں ساری ریجنل پاورز جو ہیں، یہ ہارٹ آف ایشیا کانفرنس کی یہی اچھی بات ہے سب سے، کیونکہ افغانستان کا مسئلہ ریجنل کوآپریشن کے بغیر نہیں حل ہونے والا۔ تو کیونکہ اس میں دیکھیے ایران کا بھی انٹرسٹ ہے، اس میں چین کا بھی ایک اینگل ہے، پاکستان کا تو ہے، ہندوستان کا بہت واضح انٹرسٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کا تو آپ نے خود ذکر کر دیا کہ وہ وہاں سے اب 2017 تک تو وہاں پر ہے انگیجمنٹ آفیشلی، لیکن ظاہری بات ہے اس سے قبل کچھ کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے یہ ابھی کہنا قبل از وقت ہے کہ کیا یہ مسئلہ حل ہو پائے گا، مگر یہ جو ہارٹ آف ایشیا کی طرز کی جو ملٹی لیٹرل پارلیز ہیں یا ریجنل پارلیز ہیں ان سے اس جو ہے امید کو تقویت پہنچتی ہے۔ جی، حل تک نہ بھی پہنچ پائیں لیکن اس مسئلے کی طرف آگے بڑھنے میں ضرور مدد مل سکتی ہے۔ ناصر صاحب ویری کوئکلی، وقت بہت کم ہے، 2 منٹ ہے میرے پاس۔ کسی بھی ملک کی پالیسی اس کی عوام کی سوچ پر بنائی جاتی ہے۔ افغانستان کے اندر اس وقت کیا سوچ پائی جاتی ہے پیس ڈائیلاگ کے بارے میں اور طالبان کو حکومت کے اندر شامل کرنے کے بارے میں؟ افغانستان کے لوگ جو ہے نا کافی مایوس ہو چکے ہیں پیس ڈائیلاگ سے، 14 سال گزر گئے، قطر پروسیس شروع ہوا، پاکستان میں مذاکرات ہوئے، کانٹیکٹس میں چین میں جا کے لوگ بیٹھے، ابھی تک کوئی رزلٹ نہیں آیا۔ تب پیس نیگوشیشن کی جب بات کرتے ہیں، پیس کونسل بنا افغانستان کا، اس کا بھی ابھی تک ہیڈ بھی نہیں ہے کیونکہ کافی ان ایکٹیو ہو چکا ہے، تو لوگ کافی مایوس ہو چکے ہیں۔ لیکن ایک نئی امید آئی ہے اسلام آباد کی جو کانفرنس ہے اس کے بعد سے، پریزیڈنٹ غنی نے خود کہا کہ 2-3 ہفتے میں ہم پیس نیگوشیشن شروع کریں گے، لیکن اس سے امید آئی ہے، اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ آگے کتنا بڑھتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ سامعین، ناظرین، جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ان سے ایک تو پہلے یہ ہوا کہ جو ایک برف جم چکی تھی ہمسایہ ممالک کے ساتھ بات چیت کے عمل پر، نیگوشیشنز کے عمل پر، وہ پگھل گئی، اور دوسری طرف ایک امید پھر سے پیدا ہوئی۔ امید اس بات کی کہ خطے میں افغانستان کے ذریعے مستحکم سٹیبل اکنامک پالیسیز کو آگے بڑھایا جائے۔ جب امن آئے گا تو معیشت بہتر ہوگی، تجارت بہتر ہوگی، تجارت بہتر ہوگی تو لڑائی ختم ہوگی۔ یہی فوکس رہا ہے بات چیت کا، یہی فوکس ہے ان تمام پارٹیز کا جو مل کر بیٹھتی ہیں اور اس خطے میں مستحکم اکنامک سٹیبلٹی لانے کی بات کرتی ہیں، سیکیورٹی کو بہتر سے بہتر کرنے کی بات کرتی ہیں۔ آگے چل کے دیکھیں گے کہ ان معاملات میں کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ محمد عاطف کو آج کے شو سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔